बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूँ रिया चौधरी। सबसे पहले नजर डालेंगे आज की अहम खबरों पर। खबर शामिल करते हैं गुजरांवाला से। ऑनलाइन ऐप के जरिए मालकान को खरीदारी के बहाने बुलाकर लूटने वाले दो भाई गिरफ्तार। मुल्जिमान के कब्जे से लाखों रुपए मालियत के मोबाइल्स, लैपटॉप, नकदी और जदीद असला बरामद कर लिया। तफसीलात के मुताबिक चिनार रोड पुलिस ने कार्रवाई करते हुए ऑनलाइन ऐप के जरिए मालिकान को खरीदारी के बहाने बुलाकर लूटने वाले दो भाइयों को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान उस्मान बट और जिशान बट के कब्जे से लाखों रुपए मालियत के मोबाइल्स, लैपटॉप, नकदी और जदीद असला बरामद कर लिया। पुलिस के मुताबिक दोनों भाई ऑनलाइन मोबाइल और लैपटॉप के इश्तिहार देखकर मालिकान से राब्ता करते और उन्हें चेक करवाने के बहाने घर बुलाकर गन पॉइंट पर लूट लेते थे। मुल्जिमान ने ऑनलाइन ऐप की डिलीवरी बॉयज और मजिस्ट्रेट की फैमिली को भी लूटा था और मुल्जिमान दौरान वारदात एक शख्स के कत्ल में भी मुलव्विस हैं। एसएचओ थाना चिनार रोड के मुताबिक मुल्जिमान ने दौरान तफ्तीश गुजरांवाला, फैसलाबाद और लाहौर में भी मुतअद्दिद वारदातों का एतराफ किया, जबकि मजीद इंकशाफात तो मुतवक्का हैं। अब रुख करते हैं सियालकोट का। रेस्क्यू 1112 डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर की जेरे निगरानी सानेहात से बचाव का आलमी दिन के हवाले से रैली और सेमिनार का इनेकाद किया गया। तफसीलात के मुताबिक रेस्क्यू 1112 सियालकोट ने बानी डायरेक्टर जनरल डॉक्टर रिजवान नसीर की खसूसी हिदायत पर सानेहात के आलमी दिन के मौके पर जिला भर में मुख्तलिफ स्कूल्स में आगाही सेशंस और रैली का इनेकाद किया। इस हवाले से गवर्नमेंट जामिया हाई स्कूल जम्मू रोड पर प्रिंसिपल अरशद महमूद, गवर्नमेंट मॉडल एलिमेंट्री स्कूल जोदेवाली में प्रिंसिपल राबिया मुश्ताक के तावन के साथ बच्चों और उस्ताजा के लिए ट्रेनिंग सेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें हादसात और सानेहात से आगाही और इब्तदाई तिबी इमदाद की तरबियत फ्राहम की गई। कचहरी रोड पर वॉक भी की गई। रेस्क्यू 1112 ने लेंसिंग जोन स्कूल के बच्चों और उस्ताजा के साथ मिलकर सेंट्रल रेस्क्यू स्टेशन से कचहरी रोड पर आगाही वॉक भी किया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर नवीद इकबाल ने कहा, अवामुल नास के पैगाम में कि हादसात और सानेहात में नुकसान की शरह को कम करने के लिए हमें तरबियत याफ्ता होना पड़ेगा ताकि हम मिलकर अपने मुआशरे को महफूज बना सकें। आज किम्स हस्पताल गंबट के डायरेक्टर रहीम बख्श भट्टी के साथ अवामी मसाइल पर बातचीत की गई। रहीम बख्श भट्टी ने बताया कि यहाँ पर गरीब, बेबोझ, बेसहारा लोगों का काम मेरिट पर किया जाता है। ये हॉस्पिटल बना है गरीबों के लिए ही। उसने मजीद बताया कि गंबट के कुछ लोग सियासी दबाव डालना चाहते हैं और मुझे अमीर लोगों का काम करने पर दबाव डाला जाता है। मैं मजबूर होकर सियासी दबाव में आकर कुछ लोगों का काम करता हूँ। मजीद जानते हैं नुमाइंदे साजिद अली से। सबको ये करने करे तो आप गरीब और अमीर की हैसियत जो है ना, ये मरीज़ गरीब भी है, अमीर भी है, जान उसकी भी वही है, दिल भी उसकी वही है, दिमाग भी उसका वही है, टांगें भी वही हैं, गरीब जैसे। तो अल्लाह ने उसको गरीब को फिज़िकली कोई उसमें नहीं रखा, तो जी जो अमीर है उसकी टांग जो होगी बड़ी होगी, गरीब जैसी नहीं होगी। हाथ से गरीब जैसा होगा, अमीर जैसा ऐसे नहीं है। तो उनको ख्याल करे। तो मेरा ये है क्योंकि छोटे शहर में मैं खुद गरीब था, गरीबों के लिए अदारा बनाया, तो क्योंकि बाहर नहीं जा सकते थे, अमीर तो जा सकता था। तो आप लोगों को भी रुके से तो मेहरबानी करें, जो भी रुके करें गरीब के लिए करें। अमीर के लिए तो हो जाएगा सब कुछ, बाहर भी अस्पतालें खुली हुई है, लेकिन गरीब के लिए कोई नहीं है। आखान कोई का हाथ लगा सकता है, गरीब दीवार को हाथ नहीं लगा सकता। इधर तो मैं रोक करके आता है, ये मेरा नहीं हुआ, तो मैं हंसता हूँ। तो ठीक है भाई, इसका हक राइट इसका ही है। इधर सर, अगर हम किसी गरीब की बेपहुँच, बेसहारा की आवाज़ आप तक पहुँचाएं तो आप हमें उसके लिए क्या रिस्पॉन्स देंगे सर? देखिए, मैं सुबह से लेकर 8 बजे तक, रात तक मैं 12 बजे तक बैठा रहता हूँ इधर। और किसके लिए बैठा रहता हूँ? अगर मैं इधर बाहर बैठता हूँ, कोई ऐसा कोई बड़ा अमीर वर्ग भी नहीं आता मेरे पास। 24 घंटे मैं टेलीफोन भी उठाता हूँ। अभी प्रेशर ज़्यादा है इसलिए टेलीफोन उठाऊँ या काम करूँ, तो थोड़ा सा मैं ढीला किया। लेकिन गरीब अगर रास्ते में मिलेगा, मैं ज़रूर उसकी लुक आफ्टर करूँगा। मैं कभी ऐसे बाहर चला जाता हूँ निकल के, किसी को पता भी नहीं होता, तो मैं जाता हूँ उनकी हेल्प करता हूँ। कहीं गरीब मिल गया उसकी हेल्प करता हूँ। मैं किसी गार्ड नहीं उठाता हूँ, न किसी बंदे को नहीं, मैं खुद चला जाता हूँ, ऐसे राउंड देता हूँ अकेला, किसी को पता भी नहीं होता। देखता हूँ कोई गरीब है तो उसको फटाफट उसका इलाज हो जाए।
تو میں خود بھی ان کو نظر میں ہے، اور میں نے لوگوں کو کہا ہوا ہے جو فقیر ہیں، غریب ہیں، آپ دیکھ لیں، وہ تو میرے پاس ضرور لے آئے. آپ کے پاس بھی کوئی غریب ہو نا، ضرور لے آئے، میں ضرور ہیلپ کروں گا. اور کیونکہ میں بنائی ان کے لیے سسٹم ہے، تو میں تو ظاہر ہے اس کے لیے ہی میں کر رہا ہوں. یہ بنایا ہی ادارہ ان کے لیے تھا، تو ظاہر ہے اس میں ابھی یہ نہیں ہے تو جی امیر آ گیا اس کو علاج نہیں، وہ تو اس کا حق، رائٹ، اس کا علاج تو سب کا رائٹ ہے، لیکن غریب کو ہم پریفرنس دیں. جی بالکل، آپ نے سنا کہ ڈائریکٹر رحیم بخش بھٹی صاحب کا یہی کہنا ہے کہ یہ ادارہ غریبوں کی خدمت کے لیے بنایا گیا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ساجد علی، آن نیوز، گمبٹ. سخی سرور ڈیرہ غازی خان کے قبائلی علاقے بواٹا میں کمانڈنٹ محمد اکرام ملک کی قیادت میں ایس ایچ او تھانہ بواٹا باقر خان لغاری نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے بلوچستان سے پنجاب سمگلنگ کی بڑی کارروائی کو ناکام بنا دیا. بارڈر ملٹری پولیس بواٹا نے بڑی مقدار میں غیر ملکی نان کسٹم پیڈ سامان کی کھیپ پکڑ لی، جس کو بلوچستان سے پنجاب ملتان سمگل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. مزید تفصیلات جانتے ہیں مرید عباس کھوسا سے. جی مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے، کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، ڈی جی خان کے قبائلی علاقے بواٹا میں کمانڈنٹ محمد اکرام ملک کی قیادت میں ایس ایچ او تھانہ بواٹا باقر خان لغاری نے سمگلنگ کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے بلوچستان سے پنجاب بین الصوبائی سمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیا. ایس ایچ او تھانہ بواٹا باقر خان لغاری نے بلوچستان سے پنجاب بین الصوبائی سمگلنگ کی بڑی کوشش کو ناکام بنا دیا. ایس ایچ او تھانہ بواٹا باقر خان لغاری نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بارڈر ملٹری پولیس تھانہ بواٹا نے بڑی مقدار میں غیر ملکی نان کسٹم پیڈ سامان کی کھیپ کو پکڑ لیا ہے. غیر ملکی نان کسٹم پیڈ سامان میں غیر ملکی سگریٹ، چھالیاں، گٹکا، رتنا وغیرہ شامل ہے. نان کسٹم پیڈ سامان غیر ملکی سگریٹ، چھالیاں، گٹکا، رتنا وغیرہ کو بلوچستان سے پنجاب ملتان سمگل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. قانونی پروسیس مکمل کرنے کے بعد کسٹم حکام کے حوالے کیا جائے گا. کمانڈنٹ محمد اکرام ملک کی قیادت میں بلوچستان پنجاب بارڈر ایریا بواٹا میں سمگلنگ کے خلاف بھرپور کارروائیاں جاری رہیں گی. جی اب رخ کرتے ہیں شکارپور کا. دو گروپوں میں تصادم کا واقعہ پیش آیا. رستم کے قریب کچے میں جتوئی قبیلے کے دو گروپوں میں تصادم ہو گیا. دونوں گروپوں میں 5 گھنٹے سے فائرنگ کا سلسلہ جاری رہا. 2 افراد جاں بحق جبکہ 2 خواتین سمیت 6 افراد زخمی ہو گئے. نعشوں اور زخمیوں کو تحصیل ہسپتال خانپور منتقل کر دیا. دونوں گروپوں کے فائرنگ کا سلسلہ جاری. مزید خونی ریزی کا اندیشہ. واقعے کا کوئی مقدمہ درج نہ ہو سکا. جاں بحق افراد کی شناخت کیسر جتوئی اور گلشیر جتوئی کے نام سے ہوئی. بائی پاس نوشہرہ فیروز اٹک پیٹرول پمپ کے قریب ٹرالر کا موٹر سائیکل کو زوردار ٹکر کے نتیجے میں اسکول ٹیچر غلام شبیر سولنگی موقع پر جاں بحق جبکہ دوسرا موٹر سائیکل سوار نامہ قاسم سومرو سخت زخمی ہو گیا. موٹر وے پولیس موقع پر بروقت پہنچی. لاش اور زخمیوں کو سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا. رخ کرتے ہیں تحصیل چوبارہ کا، جہاں پر ہماری نمائندے عمیر حسن اوان کی رپورٹ کے مطابق اڈا حافظ آباد کے نزدیک تیز رفتار کار ٹائی براسٹ ہونے کے باعث الٹ گئی. حادثے میں 2 خواتین اور 1 مرد جاں بحق ہو گئے. 2 زخمی جاں بحق افراد کی شناخت محمد شوکت کوثر سلطانہ اور قمر النساء کے نام سے ہوئی. بدقسمت خاندان فیصل آباد سے کروڑ لال ایسن شادی میں شرکت کے لیے جا رہا تھا کہ حادثے کا شکار ہو گئے. ریسکیو اہلکاروں کا کہنا ہے کہ حادثے میں خاوند شوکت علی، بیوی کوثر سلطانہ اور 1 خاتون قمر النساء زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جان کی بازی ہار گئے. لاشوں اور زخمیوں کو تحصیل ہسپتال منتقل کر دیا گیا. مرنے والے اور زخمیوں کا تعلق آزاد کشمیر اور فیصل آباد سے بتایا جا رہا ہے. تھانہ صدر پولیس ان ایکشن 3 خطرناک اشتہاری ملزمان گرفتار کر لیے. تفصیلات کے مطابق تھانہ صدر پولیس عارف والا نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر پاک پتن فیصل مختار کی خصوصی ہدایت پر سرکل آفیسر حافظ خضر زمان کی قیادت میں ایس ایچ او محمد شاہد بھٹا نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے 3 خطرناک اشتہاری ملزمان سلطان ولد مقبول، ارشد ولد عبد الغفور، عبد الرحمان ولد عبد الغفور سقنان 194 9L چیچا وطنی کو جدید اسلحہ سمیت جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کر لیا. ملزمان نے سال 2018 میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا اور تھانہ صدر پولیس عارف والا نے ملزمان کے خلاف 3 سال قبل سنگین نوعیت کا مقدمہ درج کیا. شاہد نے کہا ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فیصل مختار اور سرکل آفیسر کی خصوصی ہدایت پر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی اور ملزموں کا سراغ لگا کر عوام کا مال مسروقہ برآمد کر کے عوام کے حوالے کرنا ترجیحات میں شامل ہے.
جرائم پیشہ افراد کا گھر صرف جیل ہے۔ اب رخ کرتے ہیں سیالکوٹ کا۔ سیالکوٹ میں ریسکیو 1112 ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر کی زیر نگرانی سانحات سے بچاؤ کا عالمی دن کے حوالے سے ریلی نکالی گئی اور سیمینار کا انعقاد بھی کیا گیا۔ ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ اور میڈیا ترجمان ریسکیو 1112 سیالکوٹ رانا وسیم کے مطابق سیالکوٹ میں بانی ڈائریکٹر جنرل ڈائریکٹر رضوان نصیر صاحب کی خصوصی ہدایت پر ریلی اور سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جبکہ سانحات کے عالمی دن کے موقع ضلع بھر کے مختلف سکولز، گورنمنٹ جامعہ ہائی سکول جموں روڈ کے پرنسپل ارشد محمود، گورنمنٹ مڈل ایلیمنٹری اسکول جودے والی میں پرنسپل رابعہ مشتاق کے تعاون سے بچوں اور اساتذہ کے لیے ٹریننگ سیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں حادثات اور سانحات پر آگاہی اور ابتدائی طبی امداد کی تربیت فراہم کی گئی، جبکہ لنسنگ زون اسکول کے بچوں اور اساتذہ نے سینٹرل ریسکیو اسٹیشن سے کچہری روڈ تک آگاہی واک بھی کی۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر نوید اقبال نے عوام الناس کو پیغام دیا کہ حادثات اور سانحات میں نقصان کی شرح کو کم کرنے کے لیے تربیت یافتہ ہونا پڑے گا تاکہ ہم مل کر اپنے معاشرے کو محفوظ بنا سکیں۔ اب رخ کرتے ہیں ڈی جی خان کا۔ ڈی جی خان ڈپٹی کمشنر ذیشان جاوید کا بی ایچ یو عالمی والا کا رات گئے اچانک معائنہ۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو احمد حسن رانجھا ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے ہسپتال میں ادویات، کولڈ چین حاضری اور دیگر معلومات دیکھی۔ ڈپٹی کمشنر نے رجسٹری کے مطابق حاضری بھی چیک کی۔ ڈپٹی کمشنر ذیشان جاوید نے ادویات، زچگی، آؤٹ ڈور مریضوں کا ریکارڈ چیک کیا۔ اس کے علاوہ ڈپٹی کمشنر ذیشان جاوید نے موجود طبی عملے سے معلومات بھی حاصل کی۔ ڈیوٹی روسٹر کے مطابق بروقت حاضری یقینی بنائے جائے، ضروری ادویات کی موجودگی اور کولڈ چین برقرار رکھی جائے، ہسپتال میں صفائی اور علاج معالجے کی سہولیات بھی بہتر بنائی جائیں۔ دور دراز علاقوں میں بھی ہسپتالوں کے اچانک معائنے کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا۔ اب رخ کرتے ہیں پھول نگر کا۔ پھول نگر ڈی پی او قصور عمران کیشور اور ڈی ایس پی پتو کی آصف جویا کی خصوصی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ سٹی پھول نگر چودھری مطلوب نے 3 ڈاکوؤں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 3 موٹر سائیکل اور ناجائز اسلحہ برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق پھول نگر تھانہ سٹی پھول نگر کے ایس ایچ او چودھری مطلوب نے اپنی ٹیم سب انسپیکٹر جمیل، انسپیکٹر عارف کے ہمراہ شہر اور گرد و نواح میں راہگیروں سے موٹر سائیکل چھیننے والوں نے رنگ عرف رنگو عرف گنگا گینگ گرفتار۔ علاقہ تھانہ سٹی پھول نگر میں واردات کرنے والے 5 رکنی خطرناک گینگ گرفتار کر لیے اور اس کے ساتھ پھول نگر سٹی بائی پاس، لمبے جاگیر روڈ اور جمیل روڈ پر جانے والے راہگیروں سے اسلحے کے زور پر موٹر سائیکل وغیرہ چھینتے ہیں۔ رنگو گینگ سے 3 موٹر سائیکل برآمد، 1 عدد پمپ ایکشن، 2 عدد 30 بور پسٹل۔ جناب صاحب پتو کی ڈی ایس پی نے شاباش دی اور ڈی پی او صاحب قصور سٹی ایس ایچ او نے پھول نگر کے کام کو سراہا اور شاباش بھی دی۔ خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ پاکستان مسلم لیگ نون ضیاء وائٹل گروپ کی جانب سے محسن پاکستان ڈائریکٹر عبدالقدیر خان کے احسال و ثواب بلندی درجات کے سلسلے میں وائٹل دسترخوان ہارون آباد میں دعائیہ تقریب انعقاد پذیر کی گئی، جس میں سربراہ وائٹل گروپ حاجی محمد سعید، صوبائی صدر مسلم لیگ ضیاء چودھری غلام مرتضی، سابق ایم پی اے پروفیسر ڈاکٹر حافظ غلام محی الدین، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی محمد علی، ڈی ایس پی سرکل ہارون آباد محمد وسیم، ایس ایچ او سٹی ابصار حسین گجر سمیت ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے عقیدت مند کارکنان نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ دعائیہ تقریب میں شرکاء نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی قومی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے انہیں وطن عزیز کا جانثار اور مثالی قومی ہیرو قرار دیا۔ پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کے لیے ان کی قربانیاں اور کام کو روشن کردار کا ایک سنگ میل اور ناقابل فراموش باپ کا درجہ دیتے ہوئے ان کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں کو بھرپور انداز سے اجاگر کیا۔ شرکا تقریب میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے محبت و عقیدت کے لازوال مناظر دیکھنے میں آئے اور ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے شرکا اپنے اپنے انداز سے اس انمول ہیرو کی یادوں اور کارناموں کو بیان کرتے ہوئے جذبات کا اظہار کرتے رہے۔ مذہبی اسکالر پروفیسر ڈاکٹر غلام محی الدین نے دعا کروائی اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی وفات پر قومی سانحہ اور غم و سوگ کی کیفیت میں سرشار شرکا کی پرخلوص دعائیں برائے بلندی درجات اللہ کریم کے حضور پورے خوش و تکریم سے پیش کی اور اس عظیم العالی شان قومی ہیرو کے مغفرت کے لیے شرکا نے اپنی دعاؤں کا عقیدت مندانہ اظہار کیا۔ چودھری شبیر احمد کوٹلہ کا کشمیر ہاؤس سویڈن کا دورہ۔ سابق ایم پی اے پنجاب اسمبلی شبیر احمد کوٹلہ جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون سویڈن کے صدر سعید شیخ کی خصوصی دعوت پر سویڈن تشریف لائے ہوئے ہیں،
انہوں نے کشمیر کونسل سویڈن کے مرکزی دفتر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی کی ایک بڑی تعداد کشمیر ہاؤس سویڈن میں موجود تھی۔ شبیر احمد کوٹلہ نے شرکا سے بات چیت کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کی کشمیر کی جدوجہد آزادی کے حوالے سے کاوشوں کے بارے میں بتایا۔ الیکٹرانک ووٹر مشین سے متعلق معلومات پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ کشمیر کونسل سویڈن کے صدر سردار تیمور عزیز کشمیری اور نائب صدر راجہ بلال مصطفیٰ نے کشمیر کونسل سویڈن کی جانب سے سویڈن میں مسئلہ کشمیر اجاگر کرنے کے حوالے سے شبیر احمد کوٹلہ کو معلومات فراہم کی، جبکہ رواں ماہ کشمیر کونسل کی جانب سے ہونے والے پروگرام میں شرکت کی خصوصی دعوت بھی دی گئی۔ امتحانی سینٹر سے باہر پیپر حل کرنے والے ملزم کے خلاف مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ ملزم وزیر آباد کے حلقہ پی پی 51 سے حال ہی میں ہونے والے ضمنی الیکشن میں ایم پی اے کا امیدوار بھی تھا۔ ادھر وزیر آباد میں اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے بنائے گئے سینٹر کرسچن ہائی اسکول میں قانون کے امتحانات میں سینٹر سے پیپر لے کر 8 کلومیٹر دور ویرانے میں لے جا کر حل کرنے والا طالب علم پولیس نے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ ملزم وقاص LLB کے لیے امتحان دے رہا تھا۔ بتایا گیا کہ ملزم نے حال ہی میں ہونے والے وزیر آباد کے حلقہ پی پی 51 کے ضمنی انتخابات میں بھی حصہ لیا اور وہاں بھی ناکام ہو گیا۔ ملزم کا الیکشن میں انتخابی نشان بکری بتایا جا رہا ہے۔ ملزم سینٹر کے عملے کی مبینہ ملی بھگت سے پیپر لے کر بھاگ گیا اور ویرانے میں بیٹھ کر پیپر حل کرتا ہوا پکڑا گیا۔ امتحانی سینٹر کے سپرنٹینڈنٹ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ نے ملزم کے خلاف استغاثہ دے دیا، لیکن 48 گھنٹے گزر جانے کے باوجود ملزم کے خلاف پولیس نے مقدمہ درج نہ کیا۔ ملزم کو مبینہ طور پر مکمکاؤ کے بعد چھوڑنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ محکمہ اینٹی کرپشن سرکل گوجرانوالہ نے وزیر آباد میں کارروائی کرتے ہوئے شہری سے رشوت لینے والے پٹواری اور کلرک کو گرفتار کر لیا۔ ملزموں سے نشان زدہ نوٹ بھی برآمد کر لیے۔ سرکل آفیسر محمد اقبال اجالا کے مطابق ملزم فرق پٹواری نے شہری سے فرد جاری کرنے کے عوض میں 15,000 روپے وصول کیے۔ جوڈیشل مجسٹریٹ کی موجودگی میں ملزموں کو حراست میں لے کر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں تونسا شریف ڈسٹرکٹ رپورٹر عمر اسماعیل رند کی رپورٹ کے مطابق عوامی شکایت پر ایم پی اے خواجہ داؤد سلیمانی کی محکمہ انہار کے افسران کے ہمراہ زیر تعمیر سنگڑ حفاظتی سپر بند کا دورہ کیا۔ عوامی شکایت پر ایم پی اے خواجہ داؤد سلیمانی نے محکمہ انہار کے افسران کے ہمراہ وزٹ کیا۔ اس موقع پر بستی لالو کے رہائشیوں نے مطالبہ کیا کہ 10 برزی سے 17 سے آگے 1000 فٹ مزید حفاظتی سپر بند تعمیر کیا جائے، کیونکہ سنگڑ نے اس کی یو جگہ پر یو شکل اختیار کر رکھی ہے جس کو کور ہے۔ اگر یو نہ کیا گیا تو بستی لالو کو مزید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ دوسرا مطالبہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ سنگڑ سپر حفاظتی بند کی برزی 23 سے 26 تک بن رہا ہے، جبکہ اس سے پہلے مغرب کی جانب 700 فٹ رقبہ تک کی جگہ پر قبرستان موجود ہے۔ اگر 700 فٹ حفاظتی بند تعمیر نہ کیا تو قبرستان سنگڑ برد ہونے کا خدشہ ہے۔ جبکہ تیسرا مطالبہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ مزید 1000 فٹ مشرق کی جانب تعمیر کیا جائے، ورنہ بستی لالو کو شدید نقصان کا خدشہ ہے۔ اس موقع پر ایم پی اے خواجہ داؤد سلیمانی نے یقین دہانی کروائی کہ جائز مطالبات وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان سے منظور کروائیں گے۔ واضح رہے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان خان بزدار نے تحصیل تونسا شریف کی ترقی و خوشحالی کے لیے سنگڑ حفاظتی بند کی تعمیر کے لیے 17,000 فٹ جنوبی جانب جبکہ 10,000 فٹ شمالی جانب تعمیر کرنے کی منظوری دی تھی۔ 10,000 سے 26,000 تک تعمیر ہونے والا حفاظتی بند سنگڑ کے کناروں پر بنایا جا رہا ہے۔ پہلے سے موجود 22 فٹ اونچے سنگڑ کے کناروں کو ٹیمپر کر کے پتھر ڈال کر بند باندھا جا رہا ہے، جبکہ 10,000 فٹ نیا بنایا جائے گا جس کے لیے مٹی ڈالی جائے گی۔ اس موقع پر ایکسین ظفر بودلہ، ایس ڈی او قاضی فیض الحسن، ایس ڈی او خلیل سکھانی اور دیگر بھی موجود تھے۔ اب رخ کرتے ہیں شوج آباد کا۔ شوج آباد مکے والی پل کے سامنے تیز رفتار موٹر سائیکل درخت سے جا ٹکرائی۔ اس حادثے میں 2 افراد شدید زخمی جبکہ ایک خاتون موقع پر ہی دم توڑ گئی۔ ریسکیو حکام نے لاش اور زخمیوں کو سول ہسپتال منتقل کر دیا۔ شوج آباد میں آئے روز حادثات معمول بن چکے ہیں، انتظامیہ ابھی تک خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں رحیم یار خان سے۔ ہمارے نمائندے سردار جام رب نواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم یار خان میں 9 سالہ بچہ درندگی کا شکار ہو گیا۔ ملزمان نے بچے کو اغوا کے بعد زیادتی کر کے قتل کر دیا۔ پولیس نے 2 ملزمان کو گرفتار کر کے مزید کارروائی شروع کر دی۔ 9 سالہ بچے کے قتل کا واقعہ تھانہ ایئرپورٹ کے علاقے اقبال ٹاؤن میں پیش آیا، جہاں چند روز قبل 9 سالہ بچے خادم حسین کو اغوا کے بعد زیادتی کر کے قتل کر دیا۔ بچے کے والدین کا کہنا ہے
के बच्चे के हाथ और पांव बंधे हुए थे और लाश फसलों से बरामद हुई। थाना एयरपोर्ट पुलिस ने 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया और दोनों मुल्जिमान को डीएनए के लिए लाहौर रवाना कर दिया। डीएनए रिपोर्ट के मुताबिक मुल्जिमान के खिलाफ मजीद कार्रवाई की जाएगी। तहम पुलिस ने वालिद की मदियत में जेर दफा 363-302 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। अब रुख करते हैं हाफिजाबाद का। काली की मंडी डकैती की वारदात। काली की मंडी एजी मोबाइल शॉप पर सरे शाम डकैती की वारदात का वाकया पेश आया। डाकू मोटरसाइकिल पर सवार थे, 50,000 नकदी छीनकर असला लहराते हुए फरार हो गए। बढ़ती हुई चोरी डकैती की वारदातें इंतजामिया के लिए सवालिया निशान बन गए। इलाका भर में खौफो हरास फैल गया। इतला मिलने पर डीएसपी हाफिजाबाद मौके पर पहुंच गई। मुतासरा दुकानदार से डाकुओं की जल्द गिरफ्तारी और रिकवरी का वादा भी किया गया। कोट अद्दू से खबर शामिल करते हैं। शहबाज खान की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सिटी कोट अद्दू पुलिस इन एक्शन डीपीओ मुजफ्फरगढ़ हसन इकबाल और डीएसपी कोट अद्दू सादत चौहान की हिदायत पर एसएचओ थाना सिटी कोट अद्दू की जेर निगरानी डॉल्फिन गश्त पर मामूर पुलिस एहलकार हेड कांस्टेबल तनवीर अहमद और कांस्टेबल फारूक अहमद ने दौरान गश्त ए कैटेगरी का खौफनाक इश्तिहारी थाना दरहमा की हदूद में कत्ल होने वाले दोहरे कत्ल के मुलजिम गुलाम अकबर वल्द सुहाना खान सकना मोजा यारो थाना कोट मुबारक को दौरान गश्त गिरफ्तार कर लिया। एसएचओ सिटी खुरम रियाज घर की पुलिस एहलकारों को शाबाश दी। खबर शामिल करते हैं गोशरा से। कायदे आजम रोड पर मेडिकल स्टोर पर मामूली तल्ख कलामी पर नामालूम अफराद की फायरिंग का वाकया पेश आया। आलमी शोहरत याफ्ता हॉकी गोल कैपर ओलंपियन इमरान शाह समेत 2 अफराद फायरिंग से जख्मी हो गए। जख्मियों को टीएचक्यू अस्पताल गोशरा मुंतकिल कर दिया गया। थाना सिटी पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। अब रुख करते हैं सियालकोट का। सियालकोट ड्रामा वाला चौक इंसाफ स्टोर के ऊपर मौजूद दुकानों में आग लग गई। रेस्क्यू 1112 की 3 गाड़ियां जाए हादसा पर पहुंच गई और आग बुझाने में मसरूफ हैं। तफसीलात के मुताबिक आग ने 5 दुकानों को अपनी लपेट में ले लिया। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर नवीद इकबाल ऑपरेशन की कमांड कर रहे हैं। रेस्क्यू 1112 ने बर वक्त पहुंचकर आग को 7 दुकानों और मार्केट में फैलने से रोक लिया। आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। रेस्क्यू 1112 की 8 फायर व्हीकल, 1 वाटर बोजर, एम्बुलेंस, रेस्क्यू व्हीकल और एरियल प्लेटफॉर्म ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। ऑपरेशन की कमांड डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर नवीद इकबाल ने की। रेस्क्यू ने 3 घंटे की इंतहक जदोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया। आग लगने से 40 लाख मालियत का सामान जल गया, जबकि 40 लाख मालियत का सामान बिल्डिंग और साथ वाली मार्केट को रेस्क्यू की बरवक्त कार्रवाई से बचा लिया गया। खबर शामिल करते हैं वजीराबाद से। महकमा एंटी करप्शन सर्कल गुजरांवाला की वजीराबाद में कार्रवाई। वजीराबाद कार्रवाई के दौरान रिश्वत लेने वाले इन पटवारी और इसके क्लर्क को गिरफ्तार कर लिया। सर्कल पटवारी को सरेआम रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा गया। मुलजिमान के कब्जे से निशान ज़दा नोट भी बरामद कर लिए। मुलजिम खान पटवारी ने शहरी से फर्द जारी करने के इवज में 15,000 रुपए वसूल किए थे। जुडिशनल मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में मुलजिमान को हिरासत में लेकर मुकदमा दर्ज कर लिया। मोटरवे M4 पर 18 साल लड़की के साथ ज्यादती का वाकया पेश आया। मोटरवे M4 पर खातून की मदद से 18 साल लड़की से इज्तिमाई ज्यादती। मुतासिरा लड़की को नौकरी का झांसा देकर अगवा करने के बाद चलती गाड़ी में ज्यादती का निशाना बनाया गया। लड़की को खातून मुलाजिमा ने 2 साथियों के हमरा इंटरव्यू के लिए बुलाया था। ज्यादती के बाद मुलजिमान मुतासरा लड़की को इंटरचेंज पर फेंक कर फरार हो गए। मुतासरा लड़की का मेडिकल भी करवा लिया गया। अब रुख करते हैं भान सईदाबाद का। भान सईदाबाद के रिहायशी मोहम्मद बचल रंग का ज़रई जमीन पर मुबैना कब्जे के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा। मुतासरा शहरी ने एहतजाज के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 6 साल कबल अपने रिश्तेदार मोहम्मद रिंद से जमीन खरीदी थी, जिसका एग्रीमेंट भी मौजूद है और मुकम्मल जमीन की रकम भी अदा कर दी गई, लेकिन जमीन की रजिस्ट्री नहीं मिली। अब मजीद पैसे मांगे जा रहे हैं। इनकार पर मेरे रिश्तेदारों ने जमीन का जाली दस्तावेज बनाकर एक बाअसर को दे दिया है, जो मुझे बहुत परेशान कर रहा है और असले के तौर पर जमीन पर कब्जा करना चाहता है। इस नाइंसाफी के खिलाफ दादू की सिविल अदालत में केस भी चल रहा है, फिर भी धमकाया जा रहा है। SSP जामशरो SSP दादू नोटिस लेकर तहफ्फुज फराहम करें। नाले मोहम्मद बचल रिंद वेठल शहर भान सईदाबाद जो रहवासी आहियां, एक शरीफ़ शहरी ऐं वापारी आहियां। मूं ज़रई ज़मीन पंहिंजे सोटनि खां जेको आहे एग्रीमेंट करे वरिती हुई, जंहिंखे अटकल 6 साल गुज़री चुका आहिनि। 6 साल गुज़री चुका आहिनि।
मुंहिंजे सोटनि चयो त असांजो घरु वग़ैरह हिकिड़ो ई आहे, असां तोखे ज़मीन जेॾीमहिल चवंदे तोखे लिखी ॾींदासीं। बाद में मां जॾहिं हिनखे चयो मूंखे पंहिंजी ज़मीन लिखी ॾियो, त हीउ जेको आहे त मूंखे चयो तोखे ज़मीन असां कोन लिखी ॾींदासीं। नेठि मूं हिननि खे मृत्यु ॾाढियूं कयूं। मां हिकिड़ो शरीफ़ माण्हू आहियां, इन जे करे मां आख़िर कोर्ट जो अदालत जो दर खुड़कायो। मूंखे कोर्ट जो अदालत में वियुसि, उते मुंहिंजो केस कोर्ट सॻोरी में हले पियो थो। हे कोर्ट सॻोरी जा काग़ज़ आहिनि, जेको आहे सो मुंहिंजो कोर्ट हिते 1.5 साल थी वियो आहे, कोर्ट सॻोरी में केस हले पियो थो। 2 एकड़ 2.5 एकड़ बनी ज़मीन मूं हिननि खां ख़रीद कई हुई, जंहिंजा पैसा बि मां हिननि खे ॾेई चुको आहियां। लेकिन हे जेको आहे सो ॿियनि माण्हुनि जे चवण ते लॻे, भत्ताखोरनि जे चवण ते लॻी, ऐं जेको आहे सो माफ़िया ग्रुप जे चवण ते लॻी, कब्ज़ा माफ़िया जे ग्रुप जे चवण ते लॻी, जेको आहे सो मूंखे राति ॾींहुं धमकियूं ॾींदा रहिया त असां तोखां ज़मीन वठंदासीं, तोखे बि मारींदासीं, तुंहिंजे औलाद खे बि मारींदासीं, तुंहिंजी मिल्कियत ते कब्ज़ो कंदासीं। जंहिंजे लाइ मां कोर्ट सॻोरी खे जेको आहे सो हुते अदालत में जेको आहे सो पटिशन बि दाख़िल कराई आहे, उते बि मुंहिंजो केस हले पियो थो। ऐं जेको आहे सो मुंहिंजा सोट वरी जेको आहे सो 9/10/2021 जी तारीख़ ते ॿिए हिकिड़े जेको आहे सो कब्ज़ा ग्रुप माफ़िया खे एग्रीमेंट करे ॾिनी अथनि त जेको आहे सो तूं असांजे सोट सां विढ़ बि वञी, जहिड़ो करे बंदूकूं खणी उन्हनि खे जेको आहे सो मार बि वञी, बनी वञी तूं वञी खण हुतां, ऐं जेको आहे सो उहा बनी असां तोखे ईअं मुफ़्त ॾियूं था। कब्ज़ा ग्रुप वारे जेको आहे सो 3 ॼणा आहिनि, जेके पाण में मिलियल सिलियल आहिनि। जेको आहे सो ग़ुलाम हैदर पुट जेको ज़ात जो रिंद आहे, ग़ुलाम हैदर रिंद, वलद अब्दुल करीम रिंद, जेको वेठल ॻोठ इस्माइल ख़ाशकली जो रहवासी आहे। जेको आहे सो ॿियो जेको आहे सो गुल मोहम्मद रिंद, वलद अर्ज़ मोहम्मद रिंद, उनजो पुटु जावेद अहमद रिंद, जेके इहे 3 पाण में मिली करे मुंहिंजी ज़मीन खे जेको आहे सो कब्ज़ो था कनि। उते हथियार खणी अचण जे लाइ मूंखे मुंहिंजे हारियुनि खे धमकियूं ॾिनियूं अथनि, मूंखे धमकियूं ॾियाराए मोकिलियूं अथनि त ज़मीन ते ईंदे त मारियो वेंदे। मूं वरिती ही पंहिंजे सोट मोहम्मद ख़ान रिंद खां ऐं जेको आहे ऐं ख़ालिद हुसैन रिंद खां, उन जा काग़ज़ एग्रीमेंट हीअ मूं वटि आहे, जेका कोर्ट में हले पई थी। जेको आहे सो उनखे 1.5 साल केस खे थी वियो आहे। उते उन जी ज़मीन सां गॾु 8 एकड़ ज़मीन जा मुंहिंजा बि आहिनि, जेको 10 एकड़ मुंहिंजे पीउ वरिती, पर 2 एकड़ मुंहिंजे पीउ हिननि खे वञी ॾिनी, जेका त हिननि जे खातो करायो, जेका हिननि जो जेको आहे वरी खपाइण वारी कई त वरी हुनजो हक़दार मां पियो थियां, छो जो सिंह बनी मुंहिंजो गॾु हुओ। उन करे मूं चयो त बाजे खप। जी पाकपतन थाना कल्याणा की हदूद में चक नंबर 7 के बी में फ्रॉड टीम पकड़ी गई, जो 5 दिन मुसलसल 5 दिन से एक ही गांव में 12,000 एहसास प्रोग्राम और बेनजीर इनकम सपोर्ट के नाम पर आवाम को लूट रहे थे। वो 3 दिन से हर एक औरत को 12,000 के लालच पर इनसे पैसे भी वसूल करते रहे और इनके नाम पर नाजायज की गई गैर कानूनी सिमें भी करते रहे और इनकी सिम पर अकाउंट भी खोल रहे थे। सिमें आवाम को मैसर भी नहीं कर रहे थे। इन सिमों को कहां सेल करते हैं और कहां पर लेके जाते हैं कोई पता नहीं। ये सारा मसला सवाल बन के रह गया है। गरीब औरतें जो अपनी रोजी नहीं कमा सकती, इनसे पैसे वसूले गए और इन बेबस औरतों के नाम पर उन्होंने 5 दिन से लगातार सिमें करते रहे और ये सिमें ब्लैक करके चोरों, डकैतों और दहशतगर्दों को भारी कीमत में सेल करते हैं। अहले इलाका के लोगों ने उन्हें पकड़कर 15 पर पुलिस के हवाले कर दिया। ऑफिसर ASI के नासिर डोगर हवाले कर दिया और गरीब आवाम हुकूमत से अपील करते हैं और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार पंजाब IG से और इस बात का नोटिस लिया जाए, मुतालिका थाना को ऑर्डर जारी किया जाए कि इस बात का जल्द से जल्द नोटिस लिया जाए और कार्रवाई अमल में लाई जाए। खबर शामिल करते हैं तोंसा शरीफ से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद उमर इस्माइल रिंद की रिपोर्ट के मुताबिक 12 साल लड़का बाजियाब, अगवाकार गिरफ्तार। हसन रजा बाउमर 12 साल को मोहम्मद सलेमान वल्द मोहम्मद रमजान कौम संचरानी सकना बोहर ने अगवा करके अपने पास रखा। इस इत्तला पर तोंसा मीडिया हाउस के सरपरस्त मोहम्मद उस्मान गनी अराई, सदर मोहम्मद इरफान कैसरानी, मियां मोहम्मद फयाज, उमर इस्माइल, अल्लाह बख्श मलगानी, अताउल्लाह लुगारी, दीगर और ASP सर्कल तोंसा मीर रोहल खान, SHO उनजर खान, ASI सज्जाद खान, IT इंचार्ज तसव्वुर अब्बास की काविशों से मगवी बाहिफाजत बरामद कर लिया। मुलजिम के खिलाफ थाना सिटी तोंसा में मुकदमा दर्ज, सिलसिला तफ्तीश जारी है। पुलिस की इस बेहतरीन कारकर्दगी पर पहले की तरह अवाम तोंसे की तरफ से खराज तहसीन पेश करने के लिए मगवी के वारिसान ने पूरी टीम को फूलों के हार भी पहनाए। भाई उस्मान राई दे असां शुक्रगुजार हैं। सारा बच्चा अगवा थी गया ही, उन्हें सब बच्चा वाला गिनवा के दिते और तोंसे दी पुलिस दे भी असां शुक्रगुजार है। मकसद है असां बार अपना वाला वापस कर करें, वो बंदा ही पकड़ा गए, उन्हें उते पर्चा भी थी गए अगवा।
खबर शामिल करते हैं बलोचिस्तान से। बलोचिस्तान के शहर सिब्बी, जहां पर सिब्बी की तहसील बख्तियाराबाद डोमकी में अवाम दोस्त नौजवान सरदार सदा मीर देनार खान डोमकी ने बस्ती नाला शेरानी अबड़ू की पीसीसी रोड का दौरा किया और काम के मेयार को भी चेक करने के बाद बस्ती नाला के मौजूद शख्सियात जिनमें वडेरा गुलाम सरवर अबड़ू, नादिर अली सोलंगी, मक्खी दलीप कुमार ने मीर देनार खान डोमकी का इस्तकबाल किया। चाय पार्टी के बाद बनने वाले रोड का मुआयना भी करवाया। इस मौके पर मीर देनार खान के हमरा रईस हमजा खान लाशारी भी मौजूद हैं। मजीद मीर देनार खान डोमकी ने कहा कि चीफ ऑफ अकवाम डोमकी मशीर बराए SNGA-DMPA सिब्बी सरदार सरफराज चाकर खान डोमकी के फंड से बस्ती नाला शरानी अबड़ू का पीसीसी रोड का काम तेजी से किया जा रहा है। रोड की तमीर से पूरे अहलियाने बस्ती को फायदा होगा। इलेक्शन के दौरान सरदार ने मज़कूरा रोड की तमीर का वादा किया था, जो आज पाया तकमील पर है। नौजवान अवाम दोस्त लीडर सरदार सदा मीर देनार खान डोमकी का मजीद कहना था कि हमारी पूरी कोशिशें हैं कि पसमानदा इलाकों को तरक्की याफ्ता बनाया जाए, जिसके लिए अपने हल्के की आवाम के लिए इक़दामात उठा रहे हैं। सियासत से बलातर होकर आवाम के बेहतर मफाद में काम जारी हैं। हस्बे वादा तमाम बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी, जिसमें रोड, बिजली, पानी, तालीम, सेहत के मंसूबे अल्हम्दुलिल्लाह पाया तकमील को हैं। हमारा मंशूर आवाम को रिलीफ पहुंचाना है। जल्द ही बस्ती नाला के स्कूल की 4 दीवारी का काम भी शुरू हो जाएगा। अब तक के लिए इतना ही। मजीद मालूमात से आगाह रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।